अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट फैसल अदरीस बट आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, मेरे चैनल को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें। आज मैं बड़े अहम मौजू की तरफ आपको लेके जाना चाह रहा हूँ। मैं आज अपने प्रोग्राम में आपको बताऊँगा कि इस वक़्त मुल्क में जो इंतशार है, जो परेशानी है, जो मज़लूमियत है, इसका माज़ी में क्या तरीका था? मतलब माज़ी में डिक्टेटरशिप ठीक थी या जमहूरियत ठीक थी? और बादशाहत किस तरह और किस तरीके से इधर चलाई गई और तमाम अहले फ़िक्र जो लोग हैं, उनको इकट्ठा कैसे रखा गया और इनको चलाने का तरीका क्या है? बरसगीर पाक व हिंद में हुकूमत करने का तरीका असल में क्या है? तो नाज़रीन, मैं स्टार्ट करता हूँ जनरल अय्यूब से। जनरल अय्यूब पाकिस्तान के, ये मैं बात कर रहा हूँ पाकिस्तान और इंडिया के अलहदा होने के बाद। मैं फिर इस पे बात करूँगा पाकिस्तान और इंडिया जब इकट्ठा था उस पे। जनरल अय्यूब पाकिस्तान के पहले डिक्टेटर थे। उस वक़्त जर्मनी पाकिस्तान से कर्ज़ लेता था। इसके बाद ये बड़ी इम्पोर्टेंट बात है, आपने जर्मनी इस वक़्त पूरी यूरोप यूनियन को चला रहा है। जर्मनी अकेला जो है यूरोपीय यूनियन को चला रहा है, यानी कि वो इस कदर स्ट्रॉन्ग फुटिंग पे है और उस वक़्त वो पाकिस्तान से कर्ज़ लेता था। दूसरे डिक्टेटर आ गए ज़िया-उल हक। पाक दुनिया की दूसरी बड़ी माशियत, या आप समझ लें कि पहली बड़ी माशियत या सुपर पावर, चीन। ज़िया-उल हक के दौर में चीन पाकिस्तान से कर्ज़ लेता था। ठीक है जी? अच्छा, अब फिर उसके बाद ज़ाहिर-सी बात है कि हम जमहूरियत का राग अलापते हैं, तो जमहूरियत आ गई। जमहूरियत आ गई तो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के तहत आईएमएफ के तबाहकुन जाल में फँसा दिया गया हमें, रूटीन में। इस वक़्त चीन और जर्मनी मज़बूत माशी ताकतें हैं, जबकि हमने इसके बाद जमहूरियत का मज़ा चख तो लिया है और देख भी लिया आपने, और जमहूरियत ने हमें भिखारी बना दिया है। जमहूरियत आई और हमने कर्ज़े माँगने शुरू कर दिए। जैसे ही जमहूरियत आई हमने कर्ज़े माँगने शुरू कर दिए। 1988 से लेकर आज तक बनने वाली हर हुकूमत ने तमाम सिविल हुकूमत के तहत चलने वाले तमाम इदारों को बर्बाद करके बंद किया या यहूदी कंपनियों के हाथ फ़रोख्त किया, जो हमारी मईशत की बर्बादी का बाइस बन गए। हमारे मुल्क और जनूबी एशिया में डंडे का निज़ाम ही बेहतर कारकर्दगी दिखाता है, वरना इस खित्ते के लोगों की साजिश तबीयत नरम मज़ाज हुक्मरानों को चैन से नहीं टिकने देती और लोग मुल्क में शोरश और बदअमनी पैदा करते रहते हैं। मैं अब आपको ले जाऊँगा जब अंग्रेज़ों ने हुकूमत की थी, वो एक रिपोर्ट है मेरे पास, वो मैं आपको पढ़ के सुनाऊँगा। अंग्रेज़ों ने हिंदुस्तान पर 200 साल डंडे के ज़ोर पर ज़बरदस्त हुकूमत की। इससे पहले मुगलों की हुकूमत थी। बाहर बाबर ने तो दिल्ली फ़तह करके मुगल सल्तनत की इब्तिदा की। इसके बाद हुमायूँ से लेकर शाहजहाँ तक पूरा हिंदुस्तान हमेशा शोरशों का शिकार रहा। कभी मराठे सर उठाते, कभी गोरखे, कभी झांसी की रानी और कभी राजू राणे, कभी पेशावर में पठान सर उठाते तो कभी बंगाल में बगावतें होती। अकबर आजम ने किस हद तक इन बगावतों की सरकोबी की, मगर मुकम्मल अमन कायम करने में नाकाम रहा। मगर जब औरंगजेब आलमगीर ने हुकूमत संभाली तो इसने कैसे डंडे के जोर पे हुकूमत चलाई, ये अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ। औरंगज़ेब आलमगीर ने डंडे और तलवार का बेदरेग और बिला तफरीक इस्तेमाल किया। सबसे पहले इसने अपने खिलाफ बरसरे पेकार 7 भाइयों को कत्ल किया, अपने ही 7 भाइयों को कत्ल किया। 8वें भाई ने किसी और जज़ीरे पे जाके छुप के अपनी ज़िंदगी गुज़ारी ताकि मेरे भाई को पता ना चल जाए और वो मुझे भी कत्ल कर देगा, ताकि इनके कॉम्पिटिटर जो थे उनको कत्ल कर दिया। अ इसके बाद झांसी की रानी, मराठे और गोरखे सबके खिलाफ बिला तफरीक और बेदरेक तलवार और डंडे का इस्तेमाल किया और तमाम हुकूमती चोरों और बददियानत ओहदेदारों को इबरतनाक अंजाम से दुचार किया। नतीजतन पूरा हिंदुस्तान अमन का गहवारा बन गया। वाज़िया रहे कि औरंगज़ेब आलमगीर हिंदुस्तान के सबसे ज़्यादा रक़बे पर हुकूमत करने वाले वाहिद मुसलमान हुक्मरान थे। आम आदमी की आमदन औरंगज़ेब की हुकूमत में जब स्टेबिलिटी आ गई, तो आम आदमी की आमदन दुगना हो गई, जबकि ज़रूरियात ज़िंदगी सस्ती हो गई, क्योंकि इसने अवाम पर लगाए गए तमाम गैर ज़रूरी टैक्स खत्म कर दिए। इस वक़्त आलमी तिजारत में हिंदुस्तान का वो मुकाम था 25%, जो इस वक़्त अमेरिका का है। यानी कि पाकिस्तान इंडिया जब इकट्ठा था तो उस वक़्त औरंगज़ेब आलमगीर के दौर में दुनिया में इसी नज़र से देखा जाता है जिस तरह आज हम अमेरिका को देखते हैं, यानी कि सुपर पावर नंबर 1। इस खत्ते खित्ते के लोगों के लिए सबसे बेहतर डंडे की हुकूमत है, बशर्तिया कि डंडे वाला ईमानदार
اور اہل ہو. چوروں کو فرشتے نہیں پکڑتے بلکہ ان پر بھی کوئی بڑا ظالم مسلط کر دیا جاتا ہے جو ڈنڈے کے علاوہ کوئی دوسری زبان استعمال نہیں کرتا اور معافی کا لفظ اس کی ڈکشنری میں نہیں ہوتا. جب عباسی خلافت کے آخر میں بغداد ہر طرح ظلم و ستم اور بے راروی کا گڑھ بن گیا تو قدرت نے ہلاکو خان کو بغداد پر مسلط کر دیا. اس نے ظلم کی ایسی انتہا کی جس کی مثال تاریخ میں بہت کم ملتی ہے. ایک دن ایک بڑی عورت اس کا راستہ روک کر کہتی ہے کہ اللہ تجھ پر عذاب لائے. تو ہلاکو خان کا جواب تھا کہ اے بڑھیا پیچھے ہٹ، کبھی عذاب کو بھی عذاب آیا ہے. میں خود تمہارے کرتوتوں پر اللہ کا نازل کردہ عذاب ہوں. یہ بات بڑی غور سے سنی ہے. اب جلد اس طرح کا عذاب نازل ہوگا جس کا شکار سب سیاسی مداری ہوں گے. وہ عذاب بھی کسی کو معاف نہیں کرے گا. ویسے ہمارے عوام تو آئے دن عذاب میں رہتے ہیں، کبھی نااہل اور چور حکمران کی صورت میں، کبھی ٹیکسوں کی صورت میں، کبھی مہنگی بجلی اور پٹرول کی صورت میں، اب سیلاب کی تباہ کاریوں کی صورت میں. مگر ان سیاستدانوں پر ان سب کا کوئی اثر نہیں ہوتا اور وہ ان سے اور عوام سے لا تعلق بھی رہتے ہیں. اگر سیاستدان پر ڈنڈے کا عذاب آئے تو عوام کو بھی لا تعلقی کا اظہار کرنا ہوگا، ورنہ یہ عذاب عوام کو بھی لپیٹ میں لے لے گا. مگر اسے کوئی نہیں روک پائے گا، اسے کوئی نہیں روک سکتا اور نہ ہی وہ روکے گا، بلکہ اپنے سامنے آنے والی ہر رکاوٹ کو ملیا میٹ کر کے اس کا نام و نشان تک مٹا دے گا. ناظرین، آپ نے میری یہ رپورٹ سنی ہے. میرا مطلب یہ ہے کہ کہنا تو نہیں چاہیے، لوگ مجھے جرنلسٹ نہیں سمجھیں گے، پر مجھے لوگوں کے سمجھنے سے تو کوئی پرابلم نہیں ہے. میں نے ایک بات اٹھانی ہے کہ یہ ڈنڈے کی حکومت ہے. یہ دیکھیں، شہباز شریف وزیر اعلیٰ تھے جب اوپر بھائی کی حکومت تھی اور 2/3 اکثریت سے وزیر اعلیٰ تھے تو ان کی ایڈمنسٹریشن بہت اعلیٰ تھی. اب وہ وزیر اعظم ہے، 13 پارٹیاں ان کی اتحادیہ ہیں، 85 رکنی کابینہ ہے اور ان کی ایڈمنسٹریشن بالکل زیرو مائنس ہو گئی ہے. ان کی گڈ گورننس مائنس ہو گئی ہے. کرپشن کا بول بالا ہے، معیشت تباہ ہے، مہنگائی عوام کے کندھوں تک آ گئی ہے. عوام اس میں دسے ہوئے ہیں، مہنگائی میں، مصیبتوں میں دسے ہوئے ہیں. بجلی کے بل، رمضان المبارک کی آمد ہے. آپ اندازہ لگا لیں کہ کیا حالات ہوں گے ہمارے ملک کے. شہباز شریف کو ساری گڈ گورننس اور ساری ان کی عملیہ میٹ ہو گئی اور ڈنڈے کی حکومت جو ہے وہ کامیاب رہتی ہے. ڈنڈے کی حکومت سے مسئلہ آپ سمجھ رہے ہیں کہ میں کس کی بات کر رہا ہوں، کہ کسی کو بات نہ کرنے دی جائے. اب جو حالات ہوئے پڑے ہیں، جس طرح کے عوام جس کو فیس کر رہے ہیں، میرا خیال ہمارے ادھر بھی اب ڈنڈے کی حکومت آ جائے تاکہ ہم کوئی سکھ کا سانس لے سکیں. اب ہماری کیپیسٹی جو ہے وہ جواب دے گئی ہے. اس میں اپنے کمنٹس میں مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا، میرے حق میں یا میرے خلاف یا میرے موقف کے حق میں یا خلاف. میں نے آپ کو اورنگزیب عالمگیر کا بتایا ہے کہ اس نے کس طرح پھر حکومت کی اور پھر کس طرح ٹیکسز ختم کی اور پھر عام آدمی کی زندگی کس طرح آسان ہو گئی. ناظرین، عام آدمی کی زندگی آسان بنانے کے بارے میں ہمارا کوئی حکمران نہیں سوچتا. اس بارے میں ڈنڈے کی حکومت آئے گی تو ہماری زندگی آسان ہوگی. ہمارے میرے ایک دوست ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ادھر عام روٹین میں ایک کلچر ہوتا ہے کہ تنخواہیں لیٹ ہوتی ہیں اداروں میں، پرائیویٹ اداروں میں، نوکریوں میں. تو میں نے ان کے والد صاحب اللہ جنت نصیب کرے فوت ہو گئے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ وہ مجھے کہتے ہیں کہ یہ پنجاب ایک پاکستان، یہ جو بر صغیر ہے نا، پورا بر صغیر، یہ ایک سیٹ کلچر کا، اس کی مٹی سیٹ کلچر والی ہے. میں کہا اس کا مطلب مجھے سمجھ نہیں آیا سیٹ کلچر. انہوں نے کہا کہ جب بادشاہ، مغل بادشاہ اور فلاں بادشاہ اورنگزیب عالمگیر حکومت کرتے تھے تو وہ ان کو اپنی رائے، اپنی فوج کو، اپنے وزیروں کو تنخواہیں نہیں دیتے تھے. کبھی کہیں حملہ کیا، غنیمت کا مال ملا، لوٹ مار کا، اس میں سے تھوڑا سا دے دیا اور سمجھا کہ ٹھیک ہے. اسی طرح اداروں میں بھی 1-2 ماہ تنخواہ نیچے لگ جاتی ہے. یہ سیٹ کلچر ہے. وہ جب تنخواہ نیچے لگ جاتی ہے تو سیٹ یہ سمجھتا ہے کہ میں پروفٹ میں جا رہا ہوں. یہ اصل میں وہ سیٹ کا قصور نہیں ہے، یہ ہماری مٹی کا قصور ہے. تو یہی ہماری جو مٹی ہے، اس میں اگر کوئی حکمران ڈنڈے والا آئے گا نا تو وہ ہی کامیاب رہے گا اور ہم بھی اس کے ساتھ ہی ٹھیک چلیں گے. اگر ہم اتنی کمزور اور ناتواں حکومت کے کندھوں پہ رہیں گے تو حکومت بھی مرے گی اور ہمیں بھی مارے گی اور ملک کو بھی مارے گی، خدا نہ خواستہ. اور آپ کو پتہ ہے پھر خدا نہ خواستہ ہم ملک نہ رہا تو ہم ہی نہیں رہیں گے. تو اس لیے سب سے پہلے پاکستان اور میرے موقف کو آپ سمجھ گئے ہوں گے. میرا چینل سبسکرائب کر لیں، آئے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا لیں اور اپنے ہوسٹ فیصل ادریس بٹ کو اجازت دیجیے. اپنے کمنٹ سے ضرور آگاہ کیجیے گا.